क्यूरी आई है कि मैंने किसी की गारंटी दी थी, वो भाग गया, अब मेरे ऊपर मुकदमा दायर कर दिया। भाई आप अपना क्वेश्चन या तो पूरा पुट किया करें या आप कॉल कर लिया करें, ताकि मुझे मामला का बेहतर तौर पर पता चल जाए। ये एक नामुकम्मल सवाल है, इसमें काम की नोयत नहीं आपने बताई, इसमें गारंटी की नोयत नहीं बताई, इसमें गारंटी की मुद्दत नहीं बताई, इसमें ये नहीं बताया कि उसने जो मुकदमा आप पे किया है उस मुकदमे में एक्चुअल बंदा भी शामिल है या नहीं। ताहम जो मैं समझा हूं उसको मद्देनजर रखते हुए मैं गारंटी पे आपको जो है ना तफसीलन बता देता हूं कि गारंटी होती क्या है और गारंटी की जिम्मेदारी किसी पर कितनी हो सकती है और उसका तदारक क्या है। फर्ज कर लें कि एक शख्स कहता है कि मैं तुमको 10 लाख रुपए तब दूंगा जब ए की गारंटी लाओ। ए आता है, तहरीरी तौर पर लिख के दे देता है कि आप बी को 10 लाख रुपया दे दें अगर ये आपको अदा नहीं करेगा। मेरे अल्फाज पे गौर कीजिएगा कि अगर वो आपको अदा नहीं करेगा तो मैं आपको अदा। बी और सी का ट्रांजैक्शन हो जाती है, सी बी को 10 लाख दे देता है, ए बतौर गारंटी आ जाता है। अब अगर तो उस गारंटी में मुद्दत लिखी हुई है कि अगर 1 साल तक ये अदा नहीं करेगा तो मैं अदा करूंगा, वो शख्स 1 साल से पहले आपको टच नहीं कर सकता। नंबर 1। नंबर 2, जिन चीजों को अदालतों ने एप्रिशिएट किया है, क्या सी ने जिसने 10 लाख रुपया बी को दिए हैं अपनी हेक्टिक एफर्ट्स अंडर द लॉ कर ली है रकम वापस लेने के लिए? क्या उस दावे में वो तफसील मौजूद है कि मैंने बी से 10 लाख रुपए वापस लेने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर ली है, वो नहीं दे रहा, अब आपने गारंटी दी थी आप उसकी पैसे वापस करें? नंबर 1। नंबर 2, कहीं आपकी गारंटी लैप्स तो नहीं कर गई? कहीं ऐसा तो नहीं कि 10 लाख रुपया लिया था, उसने 10 लाख रुपए वापस कर दिए, उसने मजीद 10 लाख रुपए ले लिए? अगर वो 10 लाख रुपए वापस हो गए हैं और उसने मजीद 10 लाख रुपए लिए हैं तो आप बरियुज़ जुम्मा है, आपकी कोई जिम्मेदारी नहीं है। अगर उसने आप पे दावा किया है और उसमें बी पार्टी नहीं है, वो सिर्फ आपसे मांग रहा है, तब भी आप बरियुज़ जुम्मा है। और अगर बी फौत हो गया तो तब भी आप बरियुज़ जुम्मा, क्योंकि किसी के फौत होने के बाद ऑल टुगेदर सिनेरियो डिफरेंट हो जाता है। आपने गारंटी दी थी बी की कि अगर बी अदा नहीं करेगा जिंदा रहते हुए तो मैं आपको अदा करूंगा। अब बी अगर फौत हो गया तो आप जैसे ही वो फौत हुआ आपकी गारंटी खत्म हो गई। अब उसके पास रेमेडीज हैं कि वो लीगल एयर्स की तरफ जाए, वारसान की तरफ जाए। कानून में मुख्तलिफ मोड़ आते रहते हैं, किसी भी प्रोपोजिशन को डील करें तो मुख्तलिफ हालातों वाकयात सामने आते हैं, उसके मुताबिक चलना होता है। अब मैं इस चीज को थोड़ा सा एलैबोरेट कर दूं कि फौत होने के बाद उसकी कैसे खत्म हो जाती है। वो तकाजा करेगा बी से, बी नहीं देगा तो वो आपकी तरफ आएगा
اور جب وہ آپ کی طرف آئے گا اور آپ انکار کرو گے تو وہ دعویٰ دائر کرے گا، بی کو پہلے پارٹی بنائے گا، آپ کو بعد میں پارٹی بنائے گا۔ پہلا کلیم وہ ثابت کرے گا کہ میں نے بی کو دیے پیسے، دوسرا کلیم ہے کہ اس کی گارنٹی پہ۔ اگر بی فوت ہو چکا ہے تو قانون یہ کہتا ہے کہ کسی بھی فوت شدہ شخص پہ اس کے نام پہ دعویٰ دائر نہیں ہو سکتا۔ اور وہ اگر اس کے وارثان کو پارٹی بناتا ہے تو وارثان کے پیسے دینے یا نہ دینے کی گارنٹی اس نے نہیں دی، اس لیے وہ پارٹی نہیں بن سکتا۔ نیچر آف گارنٹی بیس ہے کہ گارنٹی کی نیچر کیا ہے، اس کو ویلیویٹ کریں اور اس کے بعد پھر آگے جائیں۔ آپ نے جو سوال کیا کہ میں نے گارنٹی دی تھی وہ بھاگ گیا مجھ سے، آپ کا سوال مکمل نہیں۔ میں نے آپ کو جو فیکٹس بتائے ہیں اس کی روشنی میں آپ دیکھیں کہ آپ کا کیس فال کہاں پہ کر رہا ہے۔ کیا اس نے اپنے دعوے میں وہ تمام ہیکٹک ایفرٹس لکھی ہیں؟ اگر نہیں لکھی تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس کو بائی پاس کر کے آپ سے سیدھا کلیم نہیں کر سکتا۔ اس کو اس دعوے میں لکھنا، اس کا سمپل یہ لکھ دینا کہ جی میں نے اس سے مانگے، اس نے انکار کر دیا، اب یہ دے، نہیں، یہ گارنٹی کا قانون نہیں ہے۔ گارنٹی کا قانون یہ ہے کہ اس نے کیا سٹیپس لیے۔ بینک سے لون لیا جاتا ہے، گارنٹر کو رکھا جاتا ہے، وٹنگ سرٹیفکیٹ بنتا ہے، اس میں تمام ڈاکومنٹس ویریفائی ہوتے ہیں۔ بندہ نہیں دیتا، وہ دعویٰ دائر کر دیتے ہیں، لیکن ایک چیز دیکھنے والی ہے، اس دعوے میں باقاعدہ طور پر وہ ڈاکومنٹس، وہ لیگل نوٹسز، وہ ریمائنڈرز وہ ساتھ لگے ہوتے ہیں جو یہ ثابت کرتے ہیں کہ ہم نے اپنی مکمل ہیکٹک ایفرٹ کی، یہ ہمیں نہیں دے۔ امید کرتا ہوں کہ میں نے آپ کے سوال کا جواب